बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं महविश मुमताज बेग। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान के उलमा हजरात के ऊपर इस वक्त एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद हो चुकी है। एक तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के जो हकूक हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करना, इलाके में अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखना, और तीसरा मुल्की सालमियत के लिए जो किरदार मुस्बत किरदार अदा होना चाहिए उस हवाले से नाज़रीन मैं बात कर रही हूँ। स्टेक होल्डर्स भी चूंकि एक अहम किरदार अदा करते हैं, लेकिन स्टेक होल्डर्स की भी फहरिस्त में हम कहेंगे कि उलमा का नाम सर फहरिस्त आता है। देयर इज अ टेंस सिचुएशन इन गिलगित बल्तिस्तान, और ये टेंस सिचुएशन नाज़रीन इस तरह से है कि 28 फरवरी 2026 को अमेरिका इसराइल की जानिब से ईरान पर हमला किया गया, जिसके नताइज में वहां के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई शहीद हो चुके, और उनकी शहादत के बाद 1 मार्च गिलगित बल्तिस्तान में एक नाखुशगवार वाकया रूनुमा हुआ। इसके ऊपर नाज़रीन हम बात करें कि क्योंकि ये जो अभी टेंस सिचुएशन गिलगित बल्तिस्तान में है, वहां के अवाम स्पेशली कहूंगी और जो शहरी इस वक्त जिनकी गिरफ्तारियों के हवाले से और साथ ही जिनके ऊपर मिलिट्री कोर्ट के हवाले से बातचीत चल रही है, इसका ताल्लुक और ताना बाना डायरेक्टली नाज़रीन हम जोड़ेंगे 1 जो मार्च के मामलात थे। अब ये टेंस सिचुएशन नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान में क्यों है? 28 फरवरी 2026 को ईरान की सरजमीन पे हमला किया गया अमेरिका और इसराइल की जानिब से, जिसके नतीजे में सुप्रीम लीडर शहीद आयतुल्लाह खामनाई वो शहीद हो चुके, और उनके नाम के आगे मैं शहीद इसीलिए इस्तेमाल कर रही हूँ कि उनकी शहादत के बाद गिलगित बल्तिस्तान में अवाम जो अमन का गहवारा अपने इलाके को बना के रखते हैं, चंद मुश्किलात का शिकार हो गए, और वो मुश्किलात अब मिलिट्री कोर्ट की तरफ माइल होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। 1 मार्च को नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान में अवाम की जानिब से एहतजाज किया गया, और कुछ सरकारी और गैर सरकारी इमलाक को नुकसानात पहुंचाए गए, जिसके नताइज में अब गिरफ्तारियां, मिलिट्री कोर्ट के मामलात और दीगर परेशानियां जो है वो इस वक्त सर उठा रहे हैं। बड़ी सादे और आसान अल्फाज में नाज़रीन बात करूंगी आज के प्रोग्राम में। 2 अहम सवालात हैं। एक सवाल अवाम की जानिब से है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम शहरियों पर गोलियां क्यों चलाई गई, वहां के शहरियों को शहीद क्यों किया गया एक एहतजाज के नतीजे में। ये सवाल वहां के अवाम का है, जिसके इस सवाल का जवाब अभी तक उनको नहीं मिल पाया है। सवाल भी वैलिड है नाज़रीन। दूसरा सवाल ये है कि जब किसी तीसरे मुल्क में जंगी मामलात रूनुमा हो रहे हैं, तो फिर सरकारी और गैर सरकारी अपने ही इलाके के इमारात को नुकसानात पहुंचाना और जलाओ घेराव के मामलात क्यों किया गया है। अब ये दोनों सवालात अपनी जगह बजा है। दोनों सवालों के जवाबात ढूंढना बड़ा मुश्किल इस वक्त हो रहा है। अब इन दोनों सवालों के जवाबात नाज़रीन जरा तलाश करने की कोशिश करते हैं। और गिलगित बल्तिस्तान अमन का गहवारा है, अमन को फरोग देता है, मेहमान नवाजी वहां की पहचान है, और इन तमाम चीजों को जरा मद्देनजर रखते हुए अगर इन दोनों सवालात के जवाबात ढूंढने की कोशिश करें तो हमें ये इल्म होता है कि ये जो जलाओ घेराव वाले मामलात नहीं है, इससे पहले जज्बाती तौर पर आवाम का बाहर निकलना, आवाम का एहतजाज करना, ये किस जुमरे में आता है। गिलगित बल्तिस्तान के लोग 1 मार्च को बाहर क्यों निकले, उन्होंने क्यों एहतजाज किया, आपे से बाहर हुए? तो नाज़रीन इसका सादा सा जवाब यही है कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की शहादत एक बहुत बड़ा सदमा है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए। बाकायदा तकलीफ की जाती है आयतुल्लाह खामनाई साहब की, तो जब उनको शहीद किया गया तो अवाम में ये बेचैनी, अवाम में ये जज्बात नहीं थे। तो ये जलाओ घिराव के जुम्मन में इसको लाना और ये एहतजाज न करना और ये अपने घरों तक महदूद रखना, तकलीफ आपको क्यों है? तो ये इस सवाल का जवाब है। और दूसरी तरफ के ये जलाओ गिराव तक के मामलात क्यों आए नाज़रीन? इंतजामिया क्या कर रही थी? इंतजामिया सोई हुई थी, क्योंकि 28 फरवरी 2026 को हमला किया गया। तकरीबन ये हम यकम ही इसको तस्वीर कर लिया जाए तो सहरी से कब्ल का वक्त था, और ये जो अवाम बाहर निकले हैं ये सहरी के बाद, फजर की अजान के बाद बाहर निकले हैं, और यानी कि सुबह एहतजाज के मामलात शुरू हुए। तो इस टाइम पीरियड के दरमियान में गिलगित बल्तिस्तान की मौजूदा जो निगरान हुकूमत है
ساتھ ہی وہاں کے بڑا چیزوں کو دیکھنے والے سمجھنے والے جو انتظامیہ بڑا اس وقت اپنے آپ کو دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے ہی گلگت بلتستان کے تمام انتظامی امور کو بڑے اچھے سے ہم سر انجام دے رہے ہیں، اپنی ذمہ داریاں ہم سوتے جاگتے عوام کی فکر میں لگے رہتے ہیں، تو انتظامیہ یہ سوئی کہاں ہوئی تھی کہ یہ واقعہ رونما ہو بھی گیا اور ان لوگوں کو کچھ چیزوں کا علم بھی نہیں ہے صحیح سے، اور عوام کو ہی آگے لے آئے کہ عوام ہی اپنے علاقے کے دشمن ہے، عوام ہی اپنے سرکاری اور غیر سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کے اوپر بضد تھے، اور عوام ہی پاکستان یعنی کہ جو ہماری ریاست ہے اس کے دشمن ہے۔ تو یہ ایک سازش کے تحت ہی معاملات ہوئے ہیں۔ یہ جذبات میں آ کے جلاؤ گراؤ نہ ہونا کیسے ممکن تھا؟ یہاں پر اگر آپ کو چھوٹی سے ایک ایگزامپل دوں گی جس سے لوگوں کو سمجھ آئے گی، اسپیشلی جو انتظامیہ تمام تر یہ معاملات کا ملبہ عوام کے گلے میں ڈال رہی ہے اور جن معصوم لوگوں کی جانیں گئی ہیں، شہادت گئی ہیں، انہی لوگوں کی گھروں میں اس وقت انگلیاں کر رہے ہیں۔ جب ادھر پاکستان میں شہید بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی، جب ان کا قتل ہوا تو پھر پورے پاکستان میں جو تباہیاں ہوئی تھیں، جو سرکاری غیر سرکاری املاک کو جس طرح سے نقصانات پہنچائے گئے تھے، سب چھوڑے ریلوے اسٹیشن کے اور جو ٹرینز ہیں، اگر صرف اسی کی ایگزامپل دے دوں تو اربوں میں نقصانات گئے تھے۔ تو یہ عوامی جذبات ہی باہر آتے ہیں نا، تو کیسے ازیوم کر سکتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے عوام جن کے اگر ہم پرسنٹیج کو بھی ذرا مد نظر رکھیں، بلتستان میں تو 98 سے 99% بلکہ جو تعداد ہے، جو کمیونٹی ہے وہ اہل تشیع ہے، اور وہ باقاعدہ تقلید کرتے ہیں آیت اللہ خامنہ کی جو کہ شہید ہو چکے، تو ان کی شہادت پر کیا خاموشی سے گھر کے ایک کمرے میں بند بیٹھ کے جو ہے وہ افسوس کیا جاتا؟ جبکہ پاکستان میں بے نظیر بھٹو کی شہادت پر تو قیامت برپا کر دی تھی پیپلز پارٹی والوں نے اور ان کے چاہنے والوں نے۔ شہید چاہنے والے باہر نکل کے سرکاری غیر سرکاری کوئی املاک نہیں دیکھے جس طرح سے نقصانات ہوئے۔ تو اگر کمپیریزن ہی کرنا ہے عوامی جذبات کا اور عوامی جس طرح سے معاملات کو کس طرح سے ٹیکل کرنے کا، تو دونوں طرف دیکھنا چاہیے۔ اب معاملات ناظرین آگے بڑھ گئے ہیں، اب ذمہ داری علماء حضرات پر چھوڑی گئی ہے کہ امن کو برقرار رکھنا ہے، عوام کے جذبات اس طرح سے ابھر کے سامنے نہیں آنے چاہیے۔ اب اس موجودہ صورتحال میں گلگت بلتستان کے امن کو برقرار رکھنے کے لیے گلگت بلتستان کے عوام، گلگت بلتستان کے سٹیک ہولڈرز، گورنمنٹ بھی چونکہ اس میں آ جاتی ہے، تو کیسے اب اپنا کردار ادا کریں گے، ایک بہت بڑا سوال رہے گا اپنی جگہ پر۔ اب ناظرین ملٹری ٹرائل ہونا ہے، اس کے اوپر چونکہ بڑے خدشات ہیں، وہاں کے عوام چونکہ اس کیٹیگری میں اب فال کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال اپنے آپ ہے۔ لیکن یہاں پر میں نشاندہی کروانا چاہوں گی انتظامیہ کی بہت بڑی ذمہ داری تھی، انتظامیہ کی نااہلی ثابت ہوئی ہے، انتظامیہ کی غفلت ثابت ہوئی ہے اس پورے معاشرے میں، جو کہ آج گلگت بلتستان میں ٹنس کا ماحول بنا ہوا ہے، کیونکہ انتظامیہ کی ذمہ داریاں انجام نہیں ہو پائی ہیں، جس وجہ سے عوام جس طیش میں، جس غم و غصے میں باہر نکلی، اور اس کے بعد یہ املاک کو نقصانات پہنچانے کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ اب اگر عوام کو جو احتجاجی مظاہرے کے طور پر، دھرنے کے طور پر سامنے آئے بھی تھے ناظرین، تو کیٹیگری وائز ان کو لے کے چلتے ہیں۔ اگر ان کو منتشر کرنا ہی تھا، آنسو گیس کا آپشن ہوتا ہے پہلے، لاٹھی چارج، اور اس سے بھی ذرا آگے بڑھ جائیں تو پھر غلیل میں جو پتھر ہوتے ہیں جن کو گولی کہا جاتا ہے ایک طرح سے، اور اس کے بعد جا کے پھر گولی کے مراحل آتے ہیں کہ آپ ڈائریکٹلی اس کو شوٹ کرتے ہو۔ تو یہ جو پروسیس تھا اس کے اوپر بھی سوالات ہیں۔ انتظامیہ کی غفلت کے، جب انتظامیہ کو آئیڈیا ہی نہیں تھا، مطلب گلگت بلتستان میں ایجنسیز کو آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ ایران کے سپریم لیڈر کو اس طرح سے شہید کر دیا جائے گا، اور ان کی بھاری اکثریت سے تقلید کرنے والے لوگ گھروں میں محصور ہو کر خاموشی کے ساتھ اس غم و غصے کو پی جائیں گی، یعنی کہ کوئی انسیڈنٹ آگے ہوگا ہی نہیں۔ تو یہ تو انٹیلیجنس کے اوپر یہ ہمارے اداروں کی میں کہوں گی کہ جو پریکاشنری سٹیپس کرنے تھے، یا پھر انتظامیہ نے میدان میں ذرا آ کے پہلے ہی معاملات کو ذرا دیکھنے تھے اور اپنی جگہ انتظامات کرنے تھے۔ مجھے حیرانگی اس بات پہ ہو رہی ہے، یعنی کسی کو علم نہیں تھا کہ عوام نے باہر نکل کے اپنا غم و غصہ دکھانا ہے، اور باقاعدہ ان کو باہر نکلنے کی اجازت بھی دے دی گئی، ان کو اس طرح سے اپنا غصے کا اظہار کرنے بھی دے دیا گیا، اور اس کے بعد گھروں سے لاشیں بھی اٹھا دیے گئے، اور اس کے بعد اب ملٹری ٹرائل بھی شروع ہونے والا ہے۔
यानी कि अवाम का तो कोई पुरसाने हाल नहीं है। अवाम अपने हकूक का मुतालबा भी नहीं कर सकती है, अवाम अपने गम गुस्से का इजहार भी नहीं कर सकती है, और अगर उसको गम गुस्से का इजहार करना भी हो तो फिर उनको डायरेक्शन गलत दिखा दी जाती है कि आप गलत डायरेक्शन में जाके अपने फराइज जरा आप सर अंजाम दे दें, लेकिन इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे वो आपको कि आपके पूरे इलाके को जो है ना वो भुगतने पड़ेंगे। ये तो इंतजामिया की बेहसी, इंतजामिया की नाअहली और इंतजामिया की सबसे बड़ी कोताही है। मिलिट्री ट्रायल अगर होना है और अगर इस पूरे मामले की 1 मार्च की अगर इन्वेस्टिगेशन होनी है तो इंतजामिया को क्यों पीछे बिल्कुल दामन झाड़ के साइड पे किया जा रहा है? सबसे पहले तो इंक्वायरी यहां से स्टार्ट होनी चाहिए थी, लेकिन वहां के अवाम उनको आगे उनके घर वालों को परेशानी और उस वजह से अब पूरे इलाके को जो है ना वो परेशानी का सामना होना पड़ रहा है। अगेन नाजरीन, 2 सवाल, गोली क्यों चलाई गई? गिलगित बल्तिस्तान के अवाम शहरियों को शहीद क्यों किया गया? दूसरा सवाल, सरकारी और गैर सरकारी अमलाक को नुकसानात क्यों पहुंचाए गए? जलाओ गिराव के मामलात क्यों पेश आए? ये 2 अहम सवालात ताहाल बरकरार हैं। इन दोनों सवालात के जवाबात भी अभी चाहिए। नाजरीन, अब पाकिस्तान की मौजूदा सियासी और मुआशी और इक्तिसादी मामलात के ऊपर जरा नजर डालते हैं। और सबसे बड़ी बात कि इस वक्त 26 दिन मुकम्मल 7वें रोज मशरिक़ वस्ता की सबसे बड़ी जंग ईरान, इसराइल, अमेरिका जंग जारी है। अब इस जंग के नताइज नाज़रीन पाकिस्तान के ऊपर बराह रास्त इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। कैसे? 26 दिन मुकम्मल जंग जारी है मशरिक़ वस्ता में, असरात हो रहे हैं पाकिस्तान में। पेट्रोल की कीमत 400 तक पहुंच रही है। जो तालीमी अदारे पाकिस्तान में बंद हो रहे हैं और जो ऑफिस से जो काम करना है, जो वर्क होता है, वर्क फ्रॉम होम का टारगेट इस वक्त दे दिया गया है। स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया है। सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है। अब एयरलाइंस के मामलात में भी जरा चूंकि देखभाल के मामलात कर रहे हैं, अब जो टूरिस्ट आता है पाकिस्तान उनके लिए भी जरा मामलात बड़े सख्त होते नजर आ रहे हैं। जंग जारी है मशरिक़ वस्ता में, उसके असरात बराह रास्त पाकिस्तान पे इस तरह से हो रहे हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए बड़ा मुश्किल वक्त भी है। अगरचे जंग में बराह रास्त शामिल नहीं है, लेकिन अब जंग बंदी के लिए, सालसी का किरदार अदा करने के लिए, मुस्लिम ममालिक को जरा इत्तेहाद में लाने के लिए पाकिस्तान को एक तरह से टारगेट दिया जा रहा है, यूं बज़ाहिर नजर आ रहा है। पाकिस्तान का मुआहदा हुआ है सऊदी अरब के साथ और ये दिफाई मुआहदा है। अब दिफाई मुआहदे में नाजरीन मुस्लिम ममालिक ही शामिल हैं। ईरान पर जो हमला किया गया है, अब इस हमले का जवाब और जवाबी कार्रवाई ईरान की जानिब से की जा रही है। ईरान ने बरमला इस बात का इजहार किया है कि ईरान किसी भी मुस्लिम मुल्क के ऊपर बराह रास्त हमला नहीं कर रहा है, वो डायरेक्टली टारगेट कर रहा है जो अमरीकी फौजी अड्डे हैं जिन जिन ममालिक में, सिर्फ उनको टारगेट कर रहा है, क्योंकि वहीं से ईरान के ऊपर भी खतरात जो है वो मंडलाए जा रहे हैं। तो अब क्या एक्शन का रिएक्शन नहीं होगा? जो सवाल करेगा उसको जवाब नहीं दिया जाएगा? ये तो बेवकूफाना सोच है नाजरीन इस वक्त। अब दिफाई मुआहदे में पाकिस्तान कैसे पिस रहा है या फिर पिसेगा, ये एक सवाल आप लोगों के लिए छोड़े जा रही हूँ। पाकिस्तान ने किसका साथ देना है? ईरान का, जिसके साथ हमारा बॉर्डर भी लगता है, या फिर सऊदी अरब के साथ जिसके साथ हमारा दिफाई मुआहदा भी हो चुका है? और चूंकि अमेरिका के साथ भी इस वक्त पाकिस्तान के सिफारती मामलात बड़े अच्छे हैं, तो ट्रंप के लिए क्या सालिसी का या जंगबंदी के लिए कोई किरदार, मुस्बत किरदार अदा करने जा रहा है पाकिस्तान? ये सवाल है नाजरीन। अब नाजरीन, ये जब जंग शुरू हुई थी, इस जंग का मकसद ये था कि अमेरिका ने ईरान को घुटने टेकने पर मजबूर करना है। अब हम क्या देख रहे हैं कि अमेरिका खुद जो है वो पैर पकड़ रहा है, रो पिट रहा है कि हमें इस जंग से जरा आजाद करवा दे, जंग बंदी करवा दें, कोई सुलह करवा दें, कहीं सफाई हो जाए और ये जो जंगी हथियार हैं वो जरा ईरान छोड़ दे कुछ वक्त के लिए। हमने जंग शुरू होने से पहले क्या देखा था कि ट्रंप इंतजामिया, इसराइली जो वजीर आजम नेतन्याहू बड़ा सर चढ़ के बोल रहे थे कि हमने ईरान का खात्मा करना है, ईरान की जो आला क़यादत है
ان کا خاتمہ کر کے دکھانا ہے, وہاں کے عوام کو انصاف دلانا ہے, پتہ نہیں کون سا انصاف جو کہ ان کو بھی نہیں چاہیے, وہ انصاف دلانا ہے, اور وہاں کے عوام کو آزاد کرنا ہے. اب اس آزادی کا ایرانی قوم کو, ایرانی عوام کو بھی نہیں پتا, جو کہ آزادی ٹرمپ انتظامیہ نے اور اسپیشلی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ان کو دلانا تھا. ناظرین, یہاں پر ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے رجیم چینج کر دیا ایران میں. اب کون سے رجیم چینج؟ آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد انہی کے بیٹے کو واپس جو ہے وہ منصب ملا ہے, وہی تشریف فرما ہے. ٹرمپ کو لگتا ہے اس بات کا علم نہیں ہے, یا پھر علم ہے اور جان بوجھ کے اگنور کر رہے ہیں, اور اپنے آپ کو دلاسا دینے کے لیے, اور کہتا ہے نا کہ اپنے آپ کو اندھیرے میں رکھنے کے لیے, آنکھ بند کرنے سے تھوڑی نا اندھیرا ہو جاتا ہے کہ بھئی ہم نے رجیم چینج کر دیا. رجیم چینج ہونے والی ہے نہیں, اور یہ وہ رجیم آ گئی ہے جو مذاکرات سے زیادہ, یہ مفاہمت سے زیادہ مزاحمت کو ترجیح دیتے ہیں. اب ان کا کہنا ہے یہ موجودہ رجیم جو ایران میں جو معاملات نظر آپ دیکھیں گے, ان کے بقول آپ آنکھ کے بدلے آنکھ نہیں, آنکھ کے بدلے سر لیں گے. اب اس رجیم سے ڈونلڈ ٹرمپ کیسے مقابلہ کریں گے؟ دوسرا, ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس وقت کہ ایرانی نے سپریم لیڈر کے لیے مجھے پیشکش کی گئی تھی, لیکن میں نے کہا نہیں شکریہ. اور میں یہ بات کہوں گی کہ یہ جو جملہ انہوں نے استعمال کیا ہے, یہ اصل میں ان کو خواب ہی آیا تھا, اور وہ خواب کو حقیقت بتا کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مضحکہ خیز ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ گفتگو ہے, یہ جملہ ہے. ایرانی سپریم لیڈر کے لیے ان کو جو ہے نا پیشکش کی جائے گی. نہ ہی وہاں کے عوام کا دماغ خراب ہے, اور نہ ہی ایرانی قوم کا. ایرانی قوم کی ایک الگ تاریخ ہے. تو اب ناظرین, موجودہ صورتحال اب اس نہج پہ آ چکی ہے کہ امریکہ کو, جو کہ اپنے آپ کو سپر پاور ہونے کا کلیم کرتی ہے اور ایک پپٹ کا رول پلے کر رہا ہے اسرائیل کے لیے. اسرائیلی وزیر اعظم ایک نومولود بچے کی طرح ہے, جس کا ایک خواب ہے گریٹر اسرائیل کا, اور اس کے لیے وہ عالمی دنیا میں تباہیاں مچاتا پھرتا ہے. اور امریکہ اسپیشلی ڈونلڈ ٹرمپ ایک پشت پناہی کے ذریعے سے ایک باپ بننے کا ذرا دعویٰ کرتا ہے, اور امریکہ کو جو ہے نا وہ سنبھالتے ہوئے فائدہ پہنچانا ہے اسرائیل کو, جو کہ امپاسبلٹیز میں سے آتا ہے. 758 اسلامی ممالک جو ہے خواب رکھتے ہیں کہ ہم اس طرح سے جواب دیں, اس طرح سے اپنے آپ کو منوائیں, لیکن وہ ہمت, وہ جرت پیش کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. تو ایران سے باقی اسلامی ممالک کو ذرا سیکھ لینا چاہیے. نہ تو وہ یورینیم کی آزادگی کے اوپر وہ کمپرومائز کرنے کو تیار ہیں, نہ ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو جوہری پروگرام کی طرف بڑھ رہے ہیں, جس کا دعویٰ امریکہ کرتا ہے اس وقت, تو نہ ہم اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں, اور نہ ہی ہم اپنے عوام کے دفاع کے اس میں باہر جائیں گے, اور نہ ہی کسی کے آگے سر تسلیم خم کرتے نظر آئیں گے. تو یہ میسج ایران دے رہا ہے. باقی اسلامی ممالک کو بھی ذرا آنکھیں کھول کے, کان کھول کے ان سے کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے. اب ناظرین, آگے کے جو مراحل ہوں گے مشرق وسطیٰ میں جاری جنگ بندی کے حوالے سے, پاکستان کے کردار کے حوالے سے, اور نیشنل اور انٹرنیشنل ایشوز کے اوپر آپ کو لمحہ بلمحہ ہم باخبر رکھیں گے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت, اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم حاضر ہوں گے. As we always speak, everything is possible, nothing is impossible, just the word impossible is impossible, otherwise everything is possible. So just believe in yourself, اچھے کام کریں اچھی نیت کے ساتھ, اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.